जाए, मस्ती की शराब छूट जाए, सामिया की रोजी रोटी पास हो जाए। मतलब ताबीज गल्ले काम चल रहा है। ले लेना चाचा, ले ना हम आपका कुछ। प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। आज आपको ज़रा ये दिखाते हैं कि किस तरह लोग जैसे जैसे रमज़ानुल मुबारक का महीना करीब आ रहा है और ये भी बड़ा मुबारक महीना शअबानुल मुअज़्ज़म का चल रहा है, लोगों ने जो चंदा और धंधे का जो मामला था वो बहुत तेज़ी के साथ शुरू कर दिया है। असल में सिर्फ मदरसे वाले जो उसके हक़दार हैं, अगर वो इस काम को करें तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन वो लोग जो अच्छे खासे हट्टे घट्टे होकर फिर अपने घरों के लिए मदरसे के नाम पर दीन इस्लाम को बदनाम करने के लिए और मदरसों को बदनाम करने के लिए जाली रसीदें छपवा कर लोगों के दरमियान निकल जाते हैं और मस्जिदों में जा जाकर ऐलान करते हैं कि हम फला इदारे और फला मदरसे के लिए चंदा कर रहे हैं। प्यारे अजीज़ों, ऐसे जेब कतरों से अपनी जेबों को बचाएं और जो भी बंदा आपकी बस्ती में, आपकी मस्जिद में अगर आता है तो उसका आप पर फर्ज है कि उसका आधार कार्ड ज़रूर चेक करें या उसकी रसीद पर या उसके पास जो तस्दीक नामे हैं उन नंबरों पर ज़रूर कांटेक्ट करें। एक पर नहीं करें, कई एक पर करें, अच्छी तरह वेरिफिकेशन करें। आपको ज़रा दिखाते हैं कि एक इस मुख्तसर वीडियो के अंदर कि एक बुज़ुर्ग हैं। ये बुज़ुर्ग जो आपको दिख रहे हैं, इनको देखकर मुझे तो यकीन नहीं होता कि ये गैर मुस्लिम है। प्यारे अजीज़ों, इनको देखकर लगता है किसी या तो मस्जिद के इमाम है या कोई आलिम दीन है। इस किस्म का रूप इन्होंने अपना रखा है। ऐसा रूप धारण लोग कर लेते हैं सिर्फ इस पैसे की खातिर। ये बंदा जो आप देख रहे हैं, बुजुर्ग जो आपको नजर आ रहे हैं, ये कोई मुस्लिम नहीं बल्कि गैर मुस्लिम है। और इस चीज का पता कैसे चला कि उस मस्जिद के जो इमाम साहब हैं, जब इनको वजू करते हुए देखा तो इनके वजू में खामियां पाई गईं। उस चीज को देखकर इमाम साहब को शक हुआ कि ये देखने में तो बंदा ऐसा लग रहा है, ये बुजुर्ग ऐसे नजर आते हैं कि जो बड़े पक्के नमाजी हैं, बड़े परहेजगार हैं, देखने में ये बुजुर्ग ऐसे लग रहे हैं कि जिन्हें देखकर अच्छे खासे इंसान की आंखें धोखा खा जाएं। जब इनके वजू के अंदर कमी देखी गई तो फिर इनसे मालूमात की गई और जब इनका आधार कार्ड चेक किया तो पता चला कि ये मुसलमान ही नहीं है। प्यारे अजीजों, आज हमारे दरमियान इस किस्म के लोग, मर्द और ख़वातीन, औरतें बुर्क़े पहन कर, गैर मुस्लिम औरतें बुर्क़े पहनकर ये चंदा करती हैं गुर्बत के नाम पर, मुस्लिमों के नाम पर। इस तरह के रूप धारण के मुसलमान सदक़ात, खैरात, ज़कात हमारे घरों से ले जाते हैं मदरसों के नाम पर, दीन इस्लाम के नाम पर। चलो, ये गैर मुस्लिमों का मामला है, लेकिन इस मामले में मुस्लिम भी कम नहीं है। अब इस दूसरी वीडियो के अंदर आप देखेंगे कि दो अच्छे खासे नौजवान जो मेहनत मजदूरी करके अपना परिवार अच्छी तरह चला सकते हैं, उन्होंने जाली रसीदें छापकर और ये काम शुरू किया और फिर वो इस मस्जिद के अंदर पकड़े गए। अब उस मस्जिद के जो निगरान हैं, जो सदर हैं, उन्होंने इनकी वेरिफिकेशन की और इनकी शक्ल सूरत को देखकर लगता है कि इनकी वेरिफिकेशन उन्होंने कुछ अच्छी तरह की है। प्यारे अजीज़ों, ऐसे नक्कालचियों से बचें। आपकी बस्ती में या आपके महल्लों में या आपकी मस्जिदों के अंदर इस किस्म के रॉन्ग नंबर अगर आते हैं तो इन रॉन्ग नंबरों से खुद भी बचें और इनकी वीडियो क्लिप बनाकर उसके व्हाट्सएप ग्रुप पे या अपने अजीज़ों अकारीब में ज़रूर भेजें, ताकि जिससे हम धोखा खा चुके हैं कहीं दूसरा बंदा धोखा नहीं खाए। असल में इन लोगों को भिखारी ये थे नहीं, हमने ही बनाया है। इनको पैसा दे देकर, चंदा दे देकर, आप ये ना समझे कि हम 150 रुपये देंगे तो 150 रुपये से हमारे पैसे में, मालो दौलत में कोई कमी थोड़ी आ जाएगी, और ये अल्लाह के नाम पर ही तो मांग रहा है। प्यारे दोस्तों, जो उसके हकदार हैं सदक़ात के, खैरात के, ज़कात के,
تو جو آپ کے جاننے والے ہیں آپ کا حق بنتا ہے کہ آپ ان تک جائیں اور ان تک پیسہ پہنچائیں۔ اسی طرح آپ کے اڑوس پڑوس میں جو دارالعلوم چل رہے ہیں، جو ادارے چل رہے ہیں جن میں محنتیں ہو رہی ہیں، آپ کا یہ فرض بنتا ہے کہ آپ ان اداروں پہ دھیان دیں، آپ اپنی زکوٰۃ اکٹھی کر کے وہیں پہنچائیں، خود جا کر اپنے ہاتھوں سے وہاں کے جو صدر یا کمیٹی کا جو ممبر ہے اس کو سونپیں، لکھوائیں اور رسید کٹوائیں۔ پیارے عزیزو، آپ کے اس صدقات خیرات کو اس طرح جو زکوٰۃ ہے اس ماہ مبارک کے اندر زیادہ سے زیادہ لوگ ادا کرتے ہیں، اور لوگوں کے دلوں میں خدا کا خوف، نبی اعظم کی محبت، رمضان المبارک کا احترام ہوتا ہے، اس احترام کی وجہ سے بہت زیادہ اس فضیلت کو حاصل کرتے ہیں کہ 1 روپیہ دینے سے 70 گنا زیادہ ثواب ملتا ہے۔ اس کی وجہ سے لوگ لاکھوں روپے اس مبارک مہینے کے اندر صدقات، زکوٰۃ، خیرات کے طور پر دیتے ہیں۔ پیارے دوستو، آپ ان اداروں میں جائیں یا جو اس کے مستحق ہیں آپ ان تک پہنچیں، اپنے ہاتھوں سے ان کو ادا کر کے آئیں۔ جو یہ چلتے پھرتے روز مرہ کے بھکاری ہیں یا اس کے علاوہ جو چندے کے نام پر آپ کی بستی میں لوگ گھوم رہے ہیں رسیدیں لے لے کر، تو آپ ان کی پوری ویریفیکیشن کریں اور ایک مشت زیادہ ہرگز نہ دیں، کیونکہ ان لوگوں کی عادتیں آپ لوگوں نے بگاڑ رکھی ہیں۔ اگر آپ کو دینا ہی ہے تو وہ جس مدرسے کی رسید لے کر چل رہے ہیں اس کی پوری تحقیق کریں، گہرائی میں جائیں اور وہاں کی کمیٹی سے بات کریں۔ جب تحقیق صحیح اور درست ہو جائے تو پھر آپ ان کے اکاؤنٹ میں پیسہ ڈالیں یا وہاں جا کر دے کر آئیں۔ اس طرح ان چلنے پھرنے والوں کو ہرگز پیسہ نہ دیں، اپنے صدقات، خیرات، زکوٰۃ کو نہ بگاڑیں اور ان کی عادتیں نہ بگاڑیں، ان کو بھکاری نہ بنائیں۔ پیارے عزیزو، اس چیز کا پورا خیال رکھیں، نہیں تو سمجھ لیں کہ اس مبارک مہینے کے اندر بھی آپ کا پیسہ ویسٹ ہی ہوگا۔ آپ کے اڑوس پڑوس میں جو ادارے ہیں آپ ان کا دھیان رکھیں، کیونکہ مدرسے کے اندر ہر وقت دینی اسلامی پڑھائی چلتی ہے، حافظ قرآن بنتے ہیں، عالم دین بنتے ہیں۔ جو پیسہ دینے میں جو ثواب مدرسے میں دینے میں ہے وہ کسی دوسری چیزوں میں خرچ کرنے میں نہیں مل سکتا، کیونکہ حافظ قرآن آپ کے اس زکوٰۃ اور صدقات اور خیرات کا جو پیسہ ہوتا ہے ان سے ان کے لیے کھانا تیار کیا جاتا ہے، ان کے رہنے سونے کا انتظام کیا جاتا ہے، اور پھر اسی پیسے کے بلبوتے پر وہ حافظ قرآن بنتے ہیں، عالم دین بنتے ہیں، اور جب تک وہ عالم دین بن کر اس کام کی تبلیغ کرتے رہیں گے اور نہ جانے کتنے حافظ قرآن اور عالم دین ان سے بن کر نکلیں گے، پھر وہ اس کام کو اور آگے بڑھائیں گے، تو یہ سلسلہ ثواب آپ کا چلتا رہے گا۔ آپ ایک دن قبر کے حوالے کر دیے جاؤ گے مگر آپ کے ثواب میں کمی نہ ہوگی۔ تو پیارے عزیزو، زیادہ سے زیادہ آپ مدرسوں کا دھیان دیں، ان مدرسوں کا کہ جن مدرسوں کے اندر محنتیں کی جا رہی ہیں، جن مدرسوں کے اندر اچھی پڑھائیاں کی جا رہی ہیں، جو مدرسے قوم کی بھلائی چاہتے ہیں ان مدرسوں کا پورا دھیان دیں۔ پیارے عزیزو، اب آپ کو ذرا یہ مختصر سی جو ویڈیو کلپ ہے وہ آپ کو دکھاتے ہیں کہ ان کے اندر ان لوگوں نے کیسی حرکتیں کی ہیں اور کس طرح قوم سے پیسہ کھینچتے اور لوٹتے ہیں۔ ذرا آپ یہ مختصر ویڈیو کلپ دیکھیں۔ لے لے نا چچا، لے لے۔ ہم آپ کا کچھ لینے والے نہیں ہیں، ہم آپ کا پیچھا نہیں چھوڑیں گے۔ آپ مر جاؤ گے نا اٹیک کھا کے تبھی چھوڑیں گے، باقی پہلے چھوڑیں گے نا، سمجھ لو۔ ہم بہت بڑے والے پتلے گوں ہیں، اینڈ کر کے چھوڑیں گے ہم تمہارا۔ بھئی آپ نے کوئی ثبوت ہی نہیں چھوڑا، کہنا میں مسلمان۔ ہم ویڈیو تمہاری کیوں بنا رہے ہیں؟ 40 50 630 ملا، اسی سے ملا اور ارے دیکھ لیندے نہیں سر۔ یہ مسلمانوں کو بدنام کر رکھا ہے انہوں نے، رکھا کے داڑھی بابا جی ہے کسی مندر کا۔ یہ دیکھو شیام ناتھ تعویذ گنڈو کام اور کریں گے، کستوری ویٹی فلانا پیکٹ۔ بھائیو یہ ہم نے پکڑا ہے مسجد میں نماز پڑھتے ہوئے، جو وضو بناتے میں ہی شک ہو گیا تھا حافظ جی کو۔ جبری اور فلسطین اور ان کا یہ ہمارے حافظ جی ہیں مرکز کے، صفات حافظ جی،
ये नंबर इसके कोई कौन सा है? तमाम चेले ऐसे तमाम पैकेट बना रखे हैं। ले पकड़ो इन्हें। मोबाइल दियो अपना। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम रईस पटेल है। मैं बीड़ बाईपास रेलवे स्टेशन अरफात मस्जिद से बोल रहा हूँ। ये दो साथी है, ये बिहार से आए हैं चंदे के सिलसिले में। हमारे मस्जिद में आए। ये हमारे मस्जिद में आने के बाद में जब हमने इनकी तहकीक करे तो ना ही इनके पास कागज है, ना इनके पास सदाकतनामा है और ना ही किसी के इनके पास में कोई प्रूफ है। जब हमने इनका पूरा डाटा निकाले है तो इनके पास में ये साहब के पास में 30 से 35 हजार रुपए इनकी घरवाली के अकाउंट में भेज दिए इन्होंने और ये साहब ने भी जो है तो काफी पैसे जमा करके किधर भेज दिए। और ये लोग फ्रॉड है। बोलो भाई, फ्रॉड है क्या नहीं है तुम लोग? जरा जोर से बोलो। फ्रॉड है ना? तुम लोग गलत काम कर रहे हैं ना? ये लोग आगे से ये काम करेंगे? इंशाल्लाह कभी नहीं करेंगे। कभी नहीं करेंगे ना? हाँ। अच्छा, तुम लोगों को क्या ऐसी तकलीफ है? क्या क्यों इस्लाम का इतना नाम खराब कर रहे हैं तुम लोग? जी गलती हो गई हमारी। हाँ, पहले ही तो हर मुसलमान इतना परेशान चल रहा है, तुम लोग ये सब काम क्यों कर रहे हैं? पहली बार आए हजरत वाला और नहीं करेंगे इंशाल्लाह। हाँ? जो गलती हो गई अब अल्लाह से तौबा करो कि आज के बाद कभी नहीं करेंगे। इंशाल्लाह आपके बाद औरंगाबाद की कोई मस्जिद में अभी चंदा नहीं मांगेंगे। मस्जिद नहीं जाएंगे। अभी औरंगाबाद के पूरी आवाम से मैं अपील करना चाहता हूँ, अगर ये कहीं पे भी दिखे फौरन इनको पकड़ो। और पूरे बिहार के जितने भी ग्रुप वाले हैं वो पूरे के पूरे मौलाना लोग आए हुए हैं, उनकी पूरी तहकीक करो। बड़ी मेहरबानी करके ये लोग पूरा फ्रॉड काम कर रहे हैं। इनके पैसे वगैरह सब जमा कर, इनके पैसे, इनकी रसीद, इनका सब चेक करो। आज तारीख जो है तो 31/1/2025 है, दिन जुम्मे का है। हमने इनको हमारी अरफात मस्जिद में पकड़े हुए हैं। ये अपना खुद गुनाह कबूल कर रहे हैं, इसलिए अब ये गुनाह कबूल कर लिए है, इसलिए अब हम इनको छोड़ दे रहे हैं सारे मशवरे के बात होने के बाद में। हाँ जी इंशाल्लाह। अब गलती नहीं करेंगे। हाँ, अब ऐसा काम नहीं करेंगे। अब औरंगाबाद में नहीं दिखेंगे। चले जाएंगे। चले जाएंगे ना? चलो। और तुम्हारा क्या नाम है? आपका नाम? मुन्ना। तुम्हारा ये देखो क्या पहनी है? ये काला वाला जो लाल वाला पहने क्या पहनी है? क्या लिखा है? अरे सर एक मिनट। जनाब, मैं सुबह गुलबर्गा से आया हूँ 9:30 वाली बस से। नाम? मेरा नाम मोहम्मद अमजद है और वालिद साहब का नाम मोहम्मद फैयाज है। गांव का नाम? और हरियाणा बल्लमगढ़ से मैं रहने वाला हूँ। और गुलबर्गा से सुबह 9:30 बजे वाली बस से मैं यहाँ आया हूँ सना मस्जिद में। यहाँ मैंने ऐलान किया, कुछ लोगों ने मुझे पूछा ताशा, तो जनाब मैं गलत निकला और मैं गलत हूँ, मैं मेरी गलती को मानता हूँ। क्या पूछा? और इस अल्लाह के घर में मैं तौबा करता हूँ, आज के बाद में ये सब बात नहीं। गलती करे आप? तो यही गलती कर, मैंने झूठ बोल के अब लोगों से मदद मांगने। क्या झूठ मांगे? क्या झूठ बोले? पर यही मैंने वो कहा कि मैं हरियाणा से हूँ, कौमी दंगे फसाद का लिखड़ा हुआ हूँ और बहन बेटी बच्चे हमारे साथ है, मस्जिद के मामले में थोड़ा सा ऐसा। और क्या बोले? यही मैंने बोला है। खर्चा कितना बोले? जी हाँ, चंदा के लिए मैं आया था। यहाँ कुछ लोगों ने मेरे से पूछताछ की तो मैं गलत निकला हजरत। तो मैं मेरी गलती को मान रहा हूँ, इस अल्लाह के घर में भी मैं तौबा कर रहा हूँ। आज के बाद मैं इस काम को नहीं। मस्जिद से पहले कहाँ पे गए थे आप? जो पैसे आपके जेब में? हम लोग ये गांधी चौक ही आपका। निकालिए पैसे और दिखाइए जरा लोगों को। मस्जिद में हूँ। गांधी चौक पे गए थे आप? जी, दिखाइए। नहीं, मोहल्ले में मैंने घूम के किया है। ये कितने पैसे होंगे? ये होंगे 1000-1500 रुपए जो भी। 2-3 ठीक है। ये पैसे तुम्हारे ये हाथ में पकड़िए और जो सना मस्जिद में किए थे वो पकड़िए हाथ में। ये कितने है टोटल अमाउंट? 4,500। ये 4,500 रुपए ये भाई साहब
مسجد میں یہ بول کے لیے ہیں کہ مسجد میں میری تکلیف ہے, مجھے قرضہ ہے اور مسجد جلائے, مسلمانوں پہ ظلم کرے. یہ پیسے ثنا مسجد کے 4,500 روپے. اس سے پہلے جو گلبرگہ سے آپ آتے ہی یادگیر میں گاندھی چوک سے لے کے عزیز کالونی بس اسٹینڈ تک اتنے پیسے جمع کیے. یہ وہ مسجد کے باہر کا کام وہ ہم اس پہ نہیں دیکھ رہے, اور ہو سکتا ہے یہ بھی 3,000 کے اوپر ہے. اب یہ جو پیسے ہیں یہ غریب کا حق مار کے یہ یہاں پہ آ کے ایسے یہ لوگ کر رہے ہیں. تو جو حقدار ہیں, جو غریب ہیں, ان کے پیسے ان کو نہیں مل رہے ہیں. یہ باہر سے آتے ہیں, ایسا کام کرتے ہیں, ہر سال ان کا آنا جانا رہتا ہے. یہ ان کی حقیقت ہے. اور یہ بتا رہے ہیں کہ ان کے ساتھ 22 لوگ ہیں. یہ پہلے ہریانہ سے دلی آئے, دلی سے حیدرآباد آئے, حیدرآباد سے یہ بتا رہے ہیں کہ گلبرگہ کے حضرت بندہ نواز کے صدر رحمۃ اللہ علیہ درگاہ کے پاس سے روم لے کے رکے ہوئے ہیں. وہاں پہ ان کے بیوی بچے ہیں, تو وہاں سے یہ یادگیر آ کے اتنے پیسے لے رہے ہیں, ایسے بتا رہے ہیں. کیا میں نے یہ صحیح کہا؟ جی بالکل صحیح کہا. بالکل صحیح کہا. آپ کتنے مہینے سے نکلے ہوئے ہریانہ سے؟ ہمیں 3 مہینے قریب. 3 مہینے سے قریب ہوئے. اب یہ ان کے ہاتھ میں 4,500, یہ 3,500, ایک ہی دن کے 8,000 روپے پیسے ہے. تو آپ کیلکولیشن کر سکتے ہیں. اور یہ فوٹوز جو لوگوں کو بتا کے کیا جا رہا ہے, یہ بتا رہے ہیں ان کی فوٹو ہے. اور یہ جو ہے نا, یہ دوسرے فوٹوز ہیں. یہ جو وہاں پہ ہریانہ میں کچھ ہوا تھا, یہ 2 سال پرانا ہے. اور یہ ہمیں بتا رہے تھے لاک ڈاؤن سے پہلے بولے, پھر اس کے بعد لاک ڈاؤن کے بعد میں بولے. یہ ساری ان کی حقیقت سب کے سامنے ہے. اب یہاں سے یہ پتہ نہیں کہاں جائیں گے. اور میری گزارش ہے سب سے کہ یہ ایسے لوگوں کے لیے انکوائری کریں. اور یہ اچھے اچھے لیڈروں کا نام بھی خراب کر رہے ہیں. یہ بتا رہے ہیں کہ اویسی صاحب آئے تھے, 3 لاکھ روپے ہمیں دیے, اور اس میں کیا ہے وہ مدد کرنے کے بعد پھر ہم لوگ وہاں سے نکل کے پھر لوگوں سے ہیلپ لینے کے لیے نکلے. اب یہ فوٹوز سے تو لگ رہا ہے 3 سال پرانے ہیں. اب یہ ہمیں بتا رہے ہیں ایڈیٹنگ ہے پورے, یہ فوٹو پوری ایڈیٹڈ ہے, اور پورے یہ بھی ایڈیٹڈ ہے. یہ ایسے البم بنا کے ایسے لوگوں سے کر رہے ہیں. اب پتہ نہیں ہے کیا کیا کر رہے ہیں. ایسے لوگوں سے آپ الرٹ رہیے اور سب کو اس کے بارے میں انفارم کیجیے. کیا میں نے صحیح کہا؟ آپ جو یہ کہہ رہے ہیں آپ پورا دل سے قبول رہے ہیں؟ جی ہاں, میرے بالکل دل سے میں توبہ کر رہا ہوں اللہ کے گھر میں. ہاں, آج کے بعد میں بھی نہیں کہوں گا. ہمارے ڈرانے سے, یہ بولنے سے, یہ کرنے سے نہیں, کوئی ڈرانے سے نہیں ہے. اب میں مدد لوں گا تو صرف میری ضرورت کے مطابق. بچے کہہ کر ہوں صاحب بھائی میں میری ضرورت کے لیے مدد لے رہا ہوں. اچھا, جو 3.5 مہینے سے آپ کتنے پیسے اب تک؟ نہیں, 3.5 مہینے کوئی پیسہ نہیں. جو میں ملتا تھا میں بچوں کو پہنچا دیتا تھا. بچوں کو پہنچا دیتے تھے. اور یہ بتا رہے ہیں کہ ان کے 4 بھائی ہیں اور ان کی ماں ہے اور ان کے باپ بیمار ہیں. اور یہ ساری تفتیش آپ کو انہی کے ویڈیو میں ملے گی. ان کے باپ کی عمر یہ بتا رہے تھے 75 سال, اور ان کے ماں سے ہم نے بات کیا تو ان کی ماں کی عمر 55 سال بتا رہے ہیں. اور ان کے ID کارڈ اور ووٹر ID کے حساب سے ان کی خود کی عمر ہے 47 سال. تو وہیں پہ ہمیں شک ہوا 47 سال اور ان کی ماں کی عمر 55 سال. وہاں شک ہونے کی وجہ سے ہم نے ان کی تفتیش کی تو ان کا